नाजरीन, आलमी सियासत में एक नई बहस चढ़ गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दरमियान होने वाली मुलाकात को खुफिया डील से जोड़ा जा रहा है। सवाल यह है कि इस मुलाकात के पीछे असल हकीकत क्या है? क्या वाकई कोई पर्दे के पीछे मुआहिदा हुआ है या ये सब महज सियासी कयास आराइयाँ है? आइए इस वीडियो में हम इस अहम मामले का तज्जिया करते हैं। तो नाजरीन, चलते हैं मुकम्मल वीडियो की जानिब। अमेरिका में मैंने आपको बताया था बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं और पाकिस्तान की तकदीर के फैसले, पाकिस्तान की सियासत के फैसले, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की एक्सटेंशन के फैसले और इस नाजायज सरकार के इख्तदार को दवाम देने के फैसले सब के सब हो रहे हैं वाशिंगटन में, न्यूयॉर्क में, बरतानिया में, यूरोप में और जिनेवा में। क्योंकि इस वक्त हमारी सारी की सारी सियासी और फौजी क़यादत जायज़ नाजायज़ सारी की सारी इस वक्त अमेरिका में मुकीम है, बरतानिया में और जिनेवा में, और कई दिनों से वहां पे मुकीम है। एक खबर जो कि आज आई ओवल ऑफिस, व्हाइट हाउस यानी कि अमेरिकी सदर के घर से, वहां पे मुलाकात हुई है आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की, शहबाज शरीफ साहब की सदर ट्रंप से मुलाकात हुई है और उसकी तस्वीर जो है वो धड़ाधड़ शेयर की जा रही हैं और उस पे खास तौर पे हमारी जो नाजायज सरकार है, फॉर्म 47 की जाली सरकार, वो बहुत ज्यादा खुश है और उनसे जुड़े हुए जितने भी दानिश्वर हैं वो भी बहुत ज्यादा खुशी से फूले नहीं समा रहे और तस्वीर शेयर कर रहे हैं और फिर केजे भी ले रहे हैं और पूछ रहे हैं कि क्या कैप्शन लगाया जाए, इस तस्वीर पे क्या कैप्शन बनता है। तो ये इस वक्त सूरत हाल इस वक्त सोशल मीडिया पे, यानी कि जिसे हम शैतानी मीडिया, हम नहीं बल्कि हमारे सिपा सलार शैतानी मीडिया कहते हैं, उसका भरपूर इस्तेमाल किया जा रहा है। डिजिटल मीडिया जिसे डिजिटल दहशतगर्दी कहते हैं हमारे सिपा सलार, उसका भी इस्तेमाल किया जा रहा है। और आज सारा दिन आपको सुबह से लेकर शाम तक और रात गए तक और अगले कई दिनों तक यही बयानिया नजर आएगा। अब जरा थोड़ा सा इसका जायजा लेते हैं। माजी में यही सदर ट्रंप जब इमरान खान साहब के बारे में और हक में बोलते थे इलेक्शन कैंपेन के दौरान, और उसके बाद जैसे ही और उनकी काबीना के लोगों ने बोलना शुरू किया तो मरियम साहिबा ने, ख्वाजा आसिफ साहब ने, इसहाक डार साहब ने और बहुत सारे मुस्लिम लीग नवाज और शरीफ खानदान से जुड़े हुए लोगों ने इसी प्रेसिडेंट ट्रंप को न जाने क्या कुछ कहा और ये कहा कि ये हम कोई गुलाम थोड़ी हैं और सदर ट्रंप को खुदा थोड़ी है, नौजुबिल्ला, और हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। और फिर इन्हें कहा गया कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान का ट्रंप है और ट्रंप जो है वो अमेरिका का इमरान खान है, ये मरियम साहबा के ट्वीट से। और फिर उसके बाद हुआ ये कि जैसे ही सदर ट्रंप बने तो एहसन इकबाल साहब और दीगर रहनुमाओं ने जल्दी जल्दी वो पुराने ट्वीट भी डिलीट कर दिए। ये तो है एक तरफ। और जो ही जब भी सदर ट्रंप की काबीना से कोई भी इमरान खान साहब की रिहाई के लिए कोई बात करता है तो फौरन उस पर टूट पड़ते हैं। लेकिन आज उसी सदर ट्रंप से मुलाकातों के बाद बहुत खुशी के शादियाने बजाए जा रहे हैं। पहले जरा तस्वीरों का जायजा लेते हैं। एक तस्वीर है और वो है जनाब प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ, पहली तस्वीर, और हम आपको दिखाएंगे भी, गौर कीजिएगा। पहली तस्वीर है सदर ट्रंप के साथ, शहबाज शरीफ साहब से वो हाथ मिला रहे हैं और जनाब आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर शाह हाफिज कुरान वो खड़े हैं अमरीकी परचम वाली साइड पे और बिल्कुल ऐसे खड़े हैं जैसे कौमी तराना बजाया जा रहा हो और प्रेसिडेंट ट्रंप बहुत खुश हैं, तमाम के चेहरे खिलखिला रहे हैं। और उसके बाद अगली तस्वीर है जिसमें सदर ट्रंप सोफे पे बैठे हैं और उनके साथ मुलाकात हो रही है शहबाज शरीफ साहब की और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की। फिर अगली तस्वीर में दोनों नजर आ रहे हैं, प्रेसिडेंट ट्रंप और शहबाज शरीफ साहब। उसके साथ ही फिर उससे आगे बढ़े तो एक खड़े हैं और उसमें सदर ट्रंप नजर आ रहे हैं, शहबाज शरीफ हैं, आसिम मुनीर साहब हैं और एक मिलिट्री ऑफिशियल हैं, वो खड़े हैं। लेकिन सबसे अगली जो तस्वीर है वो बड़ी दिलचस्प है और उस पर गौर कीजिएगा। ये खातून खाना है सदर ट्रंप की, यानी कि व्हाइट हाउस की, और जनरल आसिम मुनीर, सैयद आसिम मुनीर शाह साहब उनसे बहुत ज्यादा राजो न्याज की बातें कर रहे हैं, झुक कर उनसे मिल रहे हैं और दोनों के चेहरे खुशी से तिलमिला रहे हैं और खास तौर पे हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब के। और बहुत ही कौमी सलामती, रीजनल सिक्योरिटी और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया जा रहा है। और ये तस्वीर खास तौर पे ये मैंने इसको पिक्चर ऑफ द डे कहा है। उसके बाद अगली तस्वीर है जिसमें जो अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा हैं
ان کے ساتھ اور آصم منیر شاہ صاحب اور جناب شہباز شریف صاحب، تینوں کی تصویر ہے اور تینوں کہے لگا رہے ہیں اور باقاعدہ طور پہ تینوں کے جو دانت ہیں وہ بھی نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ خوشی سے پھولے نہیں سمائے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد اگلی تصویر ایک اور ہے، وہ بھی ذرا دیکھیے گا۔ وہ ہے جناب سید آصم منیر شاہ صاحب، بالکل کھڑے ہیں، چہرہ ان کا کھلکھلا رہا ہے اور روشن ہے بالکل، اور بالکل وہ کہتے ہیں پنجابی میں کہتے ہیں باتیں کھلی ہوئی ہیں، اور ساتھ ہی ان کے خاتون خانہ کھڑی ہیں جناب صدر ٹرمپ کی، اور بالکل الرٹ کھڑے ہیں جناب جنرل آصم منیر صاحب، اور ان کے ساتھ کچھ وقفے کے بعد، یعنی کہ درمیان میں تھوڑا سا وقفہ ہے، اور پھر شہباز شریف صاحب کھڑے ہیں۔ تو یہ تصاویر تو آ گئی ہیں اور ان تصاویر کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے، بالکل کرنا چاہیے کیونکہ یہ سید آصم منیر شاہ صاحب کی اچیومنٹ ہے، کیونکہ وہ اس کو اچیومنٹ ہی کہہ رہے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، پہلے وہ خود گئے تھے اور صدر ٹرمپ سے ملے تھے غالباً جون میں، اور تقریباً 13-14 دن امریکہ میں قیام کیا تھا، اور اس کے بعد ان کی ملاقات ہو گئی تھی، اور اس ملاقات میں کچھ معاملات ان کے سامنے رکھے تھے، اور یہ ملاقات ایران اور اسرائیل کی جنگ کے دوران ہوئی تھی، اور اس وقت 3-4 باتیں رکھی گئی تھیں ان کے سامنے، اور 3-4 باتوں میں جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے سی پیک کو روکنا، چائنا کے ساتھ جو تجارتی، معاشی، دفاعی تعلقات ہیں اس کو فل سٹاپ کرنا اور اس میں ایڈورس لگانا، افغانستان کے معاملے میں اور افغانستان کی سرزمین اور اس کے فیصلے، وہاں کے فیصلوں کے بارے میں امریکہ کی لائن ٹو کرنا اور امریکی ایجنڈے کو آگے بڑھانا، اور دوسرا یہ کہ صدر ٹرمپ کو آفر کی تھی جناب آصم منیر صاحب نے کہ آپ کو ہم دیں گے قومی خزانے، جو ہمارے زیر زمین خزانے ہیں، مائنز اینڈ منرلز اور ریئر انرجی کے جو ذخائر ہیں وہ بھی دیے جائیں گے، پھر نوبل پیس پرائز کے لیے بھی ان کو نامینیٹ کیا جائے، یہ سب کچھ کیا جائے، لیکن اس کے بدلے میں کیا کہا گیا؟ ناظرین، آپ لوگوں نے ویڈیو دیکھ لیا، اب اس پر کچھ بات کرتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اس ملاقات پر جو حالیہ دنوں میں پاکستان اور عالمی سیاست کا سب سے زیادہ زیر بحث موضوع بن گئی ہے۔ خبر یہ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے درمیان ایک اہم ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات کے بعد میڈیا اور سیاسی حلقوں میں یہ سوال گردش کر رہا ہے کہ کیا اس ملاقات میں کوئی خفیہ ڈیل طے پائی ہے۔ سب سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ہمیشہ اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہیں۔ مختلف اداروں میں کبھی تعلقات میں قربت آئی اور کبھی شدید کشیدگی بھی دیکھنے کو ملی۔ ایسے میں ٹرمپ جیسے عالمی سطح پر تنازع رہنما اور شہباز شریف جیسے عملی سیاستدان کے درمیان ملاقات خود بخود توجہ کا مرکز بن گئی۔ اس میں جنرل عاصم منیر کی موجودگی نے مزید سوالات کو جنم دیا کہ آیا یہ ملاقات صرف سفارتی نوعیت کی تھی یا اس میں اسٹریٹجک معاملات بھی زیر غور آئے۔ کچھ تجزیہ کاروں کا ماننا ہے کہ یہ ملاقات پاکستان کی موجودہ معاشی اور سیاسی صورتحال کے تناظر میں ہوئی اور اس کا مقصد عالمی سطح پر پاکستان کی پوزیشن کو مضبوط کرنا تھا، جبکہ مخالفین کا خیال ہے کہ اس ملاقات میں خفیہ معاہدے یا کسی خاص ایجنڈے پر بات کی گئی جیسے عوام کے سامنے لانا ضروری ہے۔ تاہم اس حوالے سے کوئی مستند ثبوت تاحال سامنے نہیں آیا۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ بین الاقوامی تعلقات میں خفیہ ڈیل یا بیک ڈور ڈپلومیسی کوئی نئی بات نہیں۔ اکثر ممالک ایسے معاملات براہ راست عوامی سطح پر نہیں لاتے۔ البتہ میڈیا اور عوام میں ایسے سوالات ہمیشہ جنم لیتے ہیں کیونکہ شفافیت کی کمی مزید شکوک و شبہات کو بڑھا دیتی ہے۔ آخر میں یہ ملاقات چاہے یہ محض ایک رسمی نشست ہو یا اس کے پیچھے کوئی گہرا مقصد چھپا ہو، اور اس نے ایک بار پھر پاکستان کی سیاست اور عالمی تعلقات کو نیا موضوع دے دیا ہے۔ اب یہ وقت ہی بتائے گا کہ اس ملاقات کے نتائج پاکستان کی خارجہ پالیسی اور اندرونی سیاست پر کس طرح اثر انداز ہوں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آئندہ بھی اس طرح کے مزید اپڈیٹس ملتی رہے۔